माइटोसिस हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में, इसकी तारीफ और इसके फेजेस के बारे में। तो आज हम चलते हैं इसके इंटरफेस की तरफ कि इंटरफेस जो सबसे पहला मरहला होता है माइटोसिस के अंदर, ये किसे कहते हैं और इसमें कौन कौन से फेजेस मौजूद हैं और हर फेज के अंदर क्या क्या एक्टिविटीज होती है। तो सबसे पहले तो आप इस चीज को समझ लीजिए कि इंटरफेस किसे कहते हैं। इंटरफेस को हम कहते हैं द रेस्टिंग फेज या द प्रिपरेटरी फेज व्हिच इज बिफोर द सेल डिवीजन। वो तमाम स्टेप्स, वो तमाम मराहिल, वो तमाम इवेंट्स जो एक सेल के अंदर उस वक्त तक होते रहते हैं और वो एक सेल को डिवीजन के लिए तैयार करते हैं। तो इन तमाम मराहिल को हम क्या कहते हैं, कलेक्टिवली कहते हैं इंटरफेस। इंटरफेस असल में उस वक्त शुरू हो जाता है जब एक नया सेल बन जाता है। जैसे एक नया सेल बनता है तो उसी वक्त से इसमें इंटरफेस का अमल स्टार्ट हो जाता है और इसके अंदर एक पूरे का पूरा मेटाबॉलिक सिस्टम शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से ये सेल आहिस्ता आहिस्ता साइज में भी बड़ा होता है। इसमें रिक्वायर प्रोटीन्स, एंजाइम्स बनना शुरू हो जाते हैं और सेल को आने वाले सेल डिवीजन के लिए क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं। इसी वजह से इसे हम क्या कहते हैं, प्रिपरेटरी फेज भी कहा जाता है। अच्छा, द इंटरमीडिएट फेज बिटवीन द टू माइटोटिक डिविजन्स। जैसे ही एक माइटोटिक डिवीजन कंप्लीट होता है और दूसरा माइटोसिस का डिवीजन शुरू होने वाला होता है, तो एक के कंप्लीशन और दूसरे के शुरू के दौरान जो पीरियड होता है, इस तमाम पीरियड को हम क्या कहते हैं, इंटरफेस कहते हैं। इंटरफेस, दिस इज द लॉन्गेस्ट फेज ऑफ द सेल डिवीजन। किसी भी सेल की जिंदगी में जो सबसे ज्यादा टाइम होता है, टाइम पीरियड का होता है, वो किसका होता है, इंटरफेस का होता है। आप इसको कैसे समझ लीजिए कि बिलफर्ज अगर किसी सेल को 100 मिनट्स चाहिए अपनी तकसीम करने के लिए, यानी एक सेल से दूसरे सेल बनने के लिए इसको दौरानिया चाहिए होता है 100 मिनट्स का, तो आप ऐसा समझ लें कि अबाउट 65 मिनट्स, 65 मिनट यानी 65% जो टाइम होता है वो इसको जरूरी होता है किस चीज के लिए, इंटरफेस के लिए। बाकी जो 35% यानी 35 मिनट्स रह जाते हैं वो इसको बाकी फेजेस के अंदर इस्तेमाल करता है। सो देयरफॉर दिस इज द लॉन्गेस्ट फेज इन द सेल डिवीजन। इंटरफेस में जब हम देखते हैं तो हमें 3 बड़े मरहले नजर आते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो फेज होता है उसे हम क्या कहते हैं, G1 फेज कहते हैं। यहां पर जो लफ्ज G है, लफ्ज G का मतलब होता है गैप, और गैप का मतलब होता है फासला, गैप, ठीक है, यानी कि डिस्टेंस, फासला। बहरहाल G1 फेज, तो इसके अंदर क्या होता है, G1 फेज इज मेटाबॉलिकली वेरी एक्टिव फेज। इसके अंदर सबसे पहले जो होता है क्या होता है, दिस इज मेटाबॉलिकली द मोस्ट एक्टिव फेज, मेटाबॉलिकली वेरी एक्टिव, ठीक है। ये तो इसकी सबसे बड़ी खसूसियत होती है। दूसरे इसके अंदर जो काम होता है क्या होता है कि इन दिस फेज द सेल इंक्रीज इन साइज। सेल जो होता है वो साइज में क्या होता है, बड़ा हो रहा होता है। अभी सेल बन चुका होता है, नया सेल बना होता है, तो इस फेज के अंदर मेटाबॉलिज्म इंतहाई फास्ट होती है, केमिकल रिएक्शन बहुत फास्ट होते हैं, जिसकी वजह से सेल की जिसामत जो होती है उसमें क्या होता है, इजाफा हो रहा होता है। तीसरा जो मरहला होता है वो इसके अंदर क्या वाकया होता है कि जितने भी इसके अंदर ऑर्गेनेलीज होते हैं, जितने भी ऑर्गेनेलीज होते हैं उसको प्रिपेयर किया जाता है फॉर डुप्लीकेशन, यानी सेल की तकसीम करने से पहले ये बात भी जरूरी है कि तमाम के तमाम ऑर्गेनेलीज जो होते हैं उन्हें भी डुप्लीकेट होना जरूरी होता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद है तो सेल की तकसीम से पहले जरूरी है कि माइटोकॉन्ड्रिया भी डबल हो जाए। क्लोरोप्लास्ट मौजूद है तो उसका भी डबल होना जरूरी है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मौजूद है तो उसका भी डबल होना जरूरी है।
تو ان فیزز کے اندر کیا ہوتا ہے کہ سیل کے تمام آرگینلز کو پریپیئر کیا جاتا ہے ڈپلیکیشن کے لیے. تو جیسے ہی ایک سیل انٹر ہوتا ہے مائٹوسس میں, پروفیز میں, تو اس سے پہلے یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں کیا جاتی ہیں, ڈپلیکیٹ ہو جاتی ہیں, ڈبل ہو جاتی ہیں, تاکہ بعد میں جب نیا سیل بنے تو ہر ایک سیل کو اپنے اپنے حصے کے آرگینلز آسانی سے مل جائے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو فیز ہوتا ہے سیکنڈ فیز, وہ کیا ہے, اسے ہم کہتے ہیں ایس فیز کہتے ہیں. ایس فیز, جس میں ایس کا مطلب ہوتا ہے سینتھیسس. سینتھیسس کا مطلب ہوتا ہے تیار ہونا, تیار کرنا. ایس فیز جو ہے انٹرفیز کا ایک انتہائی اہم فیز ہوتا ہے, اور اس میں دو بڑے اہم ایونٹس واقع ہوتے ہیں. نمبر 1, ڈی این اے ریپلیکیشن. اس عمل میں ایک جو سب سے بڑا کام ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, ڈی این اے ریپلیکیشن. اور دوسرا جو سب سے اہم کام ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, کروموسوم ریپلیکیشن. یعنی مقصد یہ ہے کہ یہ جو فیز ہے اسے سینتھیسس اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کیونکہ نیوکلس کے تقسیم ہونے سے پہلے ہمیں چاہیے کہ سیل کے اندر جو جینیٹک مٹیریل موجود ہے اس کے 2 ایگزیکٹ کاپیز ہمارے پاس اویلیبل ہونی چاہیے, تاکہ فیوچر میں جو نئے سیلز بنے ہر ایک سیل کو اپنے حصے کی جینیٹک کاپی مل جائے. تو اس جینیٹک کاپیز کو یہاں پر جنریٹ کرنے کے لیے اس فیز کے اندر کیا کیا جاتا ہے, اوریجنلی جو سنگل ڈی این اے مالیکیول ہوتا ہے اسے ڈپلیکیٹ یعنی ڈبل کر دیا جاتا ہے. اسی طریقے سے جو اوریجنلی سنگل کروموسوم ہوتے ہیں اسے بھی یہاں پر ڈپلیکیٹ کر دیے جاتے ہیں اور 2 حصوں میں تقسیم کر دیے جاتے ہیں. تو بہرحال یہ جو فیزز ہوتے ہیں, ایک کو ہم کہتے ہیں ڈی این اے ریپلیکیشن, اور دوسرا یہاں پر جو واقع ہوتا ہے وہ کیا چیز ہے, کروموسوم ریپلیکیشن. ان دونوں پروسیسز کو کرنے کے لیے سیل کو ضرورت ہوتی ہے کس چیز کی, سیل کو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے مختلف قسم کے پروٹینز کی. تو یہاں پر انتہائی زیادہ مختلف قسم کے پروٹینز اور انزائمز جو ہوتے ہیں ان کی بھی تیاری یہاں پر واقع ہوتی ہے, کیونکہ یہ جو 2 پروسیسز ہیں یہ خود بخود سے نہیں ہو سکتے. انہیں کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ انزائمز اور پروٹینز کی ضرورت پڑتی ہے. تو وہ تمام کے تمام انزائم اور پروٹین جو ہے وہ اس فیز کے اندر جنریٹ ہوتے ہیں, پیدا کیے جاتے ہیں. تو یہ کچھ واقعات ہوتے ہیں, ایونٹس ہوتے ہیں کس چیز کے اندر, ایس فیز کے اندر. پھر اس کے بعد جو تھرڈ فیز ہے اسے کیا کہا جاتا ہے, اسے کہا جاتا ہے G2 فیز. G2 فیز میں وہ تمام چیزیں جیسے فار ایگزامپل رائبوسومز ہو گیا, یا کچھ مائٹوسس سے پہلے لیٹ سپوز سپنڈل فائبر بنانے کے لیے جو پروٹین چاہیے ہوتے ہیں, مائکروفیلامنٹس, مائکروٹیوبیولز, ایکٹین, ٹیوبولین, یہ تمام پروٹینز جو ہوتے ہیں وہ یہاں پر کریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کیونکہ یہ اسی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں کہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد, کچھ وقفے کے بعد, کچھ ٹائم کے بعد کیا ہوگا کہ یہ جو پروٹینز ہوں گے یہ آگے جا کر مائٹوسس کے اندر استعمال ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہاں پر G2 فیز کے اندر مزید کچھ اور پروٹینز, کچھ اور انزائمز اور اسی طریقے سے رائبوسومز, یہ سب کے سب جنریٹ اور پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہاں پر اس مرحلے میں ہمارے پاس کیا بنتے ہیں, کچھ مزید پروٹینز, کچھ مزید انزائمز, اور اسی طریقے سے کچھ ہمارے پاس یہاں پر بنتے ہیں رائبوسومز بننا شروع ہو جاتے ہیں جو کہ پروٹینز کو ہی پیدا کرتے ہیں. اسٹوڈنٹ بعض اوقات کیا ہوتے ہیں کہ یہ جو ایک پورے کا پورا پروسیس ہوتا ہے یہ تو ہمیشہ سے کنٹینیو رہتا ہے. ایک مائٹوسس ختم ہوتا ہے, دوسرا شروع ہوتا ہے, انٹرفیز چلنا, G1 ایس فیز اور G2 فیز. بعض اوقات ایک اور فیز کا ذکر بھی بکس کے اندر موجود ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں G0 فیز یا G0 فیز. G0 فیز جسے ہم کہتے ہیں, بعض اوقات ایک سیل جو ہوتے ہیں وہ مزید
सेल डिवीजन में कंट्रीब्यूशन नहीं करते, यानी कि वो इस पूरे जो साइकिल होता है इसमें से वो निकल जाते हैं और मजीद वो इंटरफेस में इंटर नहीं होते, मजीद वो माइटोसिस का अमल प्रोसीड नहीं करते और वो एक ऐसे फेज में चले जाते हैं जिस फेज के अंदर वो खत्म तो हो जाते हैं, मर जाते हैं, लेकिन तकसीम नहीं होते। उस फेज को, जिस फेज के अंदर एक सेल इंटर होता है और वो मजीद तकसीम में हिस्सा नहीं लेता, तो उस फेज को हम क्या कहते हैं जी, जीरो फेज उसे कहा जाता है। अच्छा स्टूडेंट, उम्मीद करते हैं इंटरफेस के मुतालिक कुछ इंफॉर्मेशन हम तो कोशिश की आपको पहुंचाने की, तो इंशाल्लाह फिर किसी वीडियो के साथ माइटोसिस में फिर आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह।